जलाल के सामने इंतहाई आजिज़ी और इनकिसारी के साथ सरगुनू हूँ, जिसने अपने इस अदना बंदे को तीसरी मरतबा इस बावकार मनसब पर फाइज किया। तीसरी दफ़ा इस मनसब के लिए मुझे नामजद करने पर मैं अपने कायद मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब का शुक्र अदा करता हूँ कि उन्होंने मुझ पर एतमाद किया। मैं सदर मुस्लिम लीग नून जनाब शहबाज शरीफ साहब, जिनके साथ गुज़िश्ता 5 साल में काम करने का मौका मिला और मैंने उनसे बहुत कुछ सीखा, उनका और अपनी जमात का तमाम साथियों का साथ ही साथ मैं प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी साहब का शुक्रगुजार हूँ, जिन्होंने मुझे तीसरी मरतबा एतमाद का वोट से नवाजा। मैं चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब का भी शुक्रगुजार हूँ अपने एतमाद में लेने का। मैं MQM के पार्लियामेंट्री लीडर डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब, उनका और उनकी जमात का भी शुक्रगुजार हूँ, जिन्होंने दूसरी मरतबा मुझे एतमाद का वोट दिया। मैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग के सदर चौधरी शुजात हुसैन साहब और सालिक हुसैन साहब का शुक्रगुजार हूँ, जिन्होंने मुझे इस मनसब के लिए प्रपोज किया। मैं इस्तेकाम पार्टी के सदर मोहतरम अलीम खान साहब का भी शुक्रगुजार हूँ, जिन्होंने मुझे इस मनसब के लिए वोट दिया। मैं बलूचिस्तान पार्टी के लीडर, बलूचिस्तान अवामी पार्टी के लीडर मेरे छोटे भाई खालिद मक्सी साहब का भी शुक्रगुजार हूँ, जिन्होंने मुझ पे एतमाद किया। मैं NA 120 के अवाम, वोटर्स, सपोर्टर्स का शुक्रिया अदा करता हूँ। बिलखुसूस सुहेल शौकत भट्ट, मलिक हबीब अवान, नईम शहजाद भट्टी साहब और बाकी कारकुनान, जिन्होंने मुझे मेहनत करके इस मनसब पे पहुँचाया। मैं जनाब आमिर डोगर साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ, जिन्होंने इस जमहूरी अमल में हिस्सा लेकर जमहूरियत को मजबूत करने में अपना किरदार अदा किया। आमिर डोगर साहब, आपने मुझे हमेशा इज्जत दे के अयाज भाई कह के बुलाया और इंशाअल्लाह बड़ा भाई बन के दिखाऊंगा। मेरे स्पीकर असद कैसर साहब, जिनको मैं हमेशा स्पीकर कहता हूँ, ये मेरे भाई अली मोहम्मद साहब, शहरियार आफरीदी साहब, बेशुमार मेरे दोस्त भाई बैठे हैं, जिनके साथ सियासत से हट के एक दिल का रिश्ता भी है। और मुझ में और आप में फ़र्क कोई नहीं। मैं भी आप ही की तरह एक MNA हूँ और मुझे ये जो जिम्मेदारी दी गई है, ये बड़ी एक वक्ती जिम्मेदारी है और ये वक्ती जिम्मेदारी पलक झपकते ख़त्म हो जाती है। मैं बतौर स्पीकर पूरी कोशिश करूँगा कि मैं कानून कायदे के मुताबिक ये जहन में रख के कि हुकूमत और अपोजिशन एक हिस्सा है, एक दो पहिए हैं एक गाड़ी के, इंशाअल्लाह बेहतर तरीके से चलाने की कोशिश करूँगा। और जब मैं इस कुर्सी पे नहीं हूँगा, स्पीकर मैं इस कुर्सी पे हूँ, मगर इस कुर्सी के अलावा आपका भाई और आपका दोस्त हूँ। सियासत के साथ साथ नए रिश्ते भी बन जाते हैं और ये हमने देखा कि सियासत के ये मेरे 23 साल के सफ़र में ऐसी दोस्तियाँ बनी, ऐसे भाईचारा जो मैं अपना एक एसेट समझता हूँ और वो इंशाअल्लाह सारी उम्र रहेंगे। इख्तिलाफात अपनी जगह, मगर ताल्लुक़ और इज़्ज़त के रिश्ते कायम रहेंगे इंशाअल्लाह। स्पीकर ऑफिस के दरवाजे आप सब के लिए हमेशा खुले हैं और उसको मेहरबानी करके अपना दफ्तर समझिएगा। और मुझे यकीन है कि आप लोगों को पुरानी माजी भी याद होगा कि जब आपके लिए ये दफ्तर आप ही का होता था। मैं यहाँ 16वीं सदी के बरतानवी स्पीकर विलियम लेंथन की तारीखी अल्फाज ज़रूर दोहराऊँगा। ये ऐसे अल्फाज हैं जो दिल को लगते हैं। इस ऐवान में ना तो मेरी अपनी कोई आँख है जो देख सके और ना ही अपनी कोई ज़बान है जो बोल सके, माँ सिवा इसके जो ये ऐवान मुझे दिखाता है और मुझसे बुलवाता है।
میں اس ایوان کا خادم اور وفادار رہوں گا انشاءاللہ۔ اسپیکر کے منصب پر بیٹھ کر میری ذمہ داری ہوگی کہ میں آپ کو بولنے دوں اور خود کم سے کم بولوں، تاکہ آپ اس ایوان کو اپنی رائے کے اظہار سے بہتر طریقے سے استعمال کر سکیں۔ میری حکومتی اور اپوزیشن کے بینچوں سے گزارش ہے، اختلاف ضرور کریں کیونکہ اختلاف جمہوریت کا حسن ہے، لیکن اختلاف ذاتیات کے بجائے اصلاحات اور ملک و قوم کی بہتری کے لیے کریں۔ حکومت کا کام ہے کارکردگی دکھانا اور ملک کو درپیش مسائل سے نکالنا، جبکہ اپوزیشن کا کام اس کی اصلاح کے لیے تنقید کرنا ہے۔ لہذا یہ ایوان حکومت اور اپوزیشن کے بغیر نامکمل، یہ انشاءاللہ بغیر مکمل نہیں۔ آج ہمارے ملک کی سیاست میں جو تلخیاں آ گئی ہیں، پاکستان کے لیے انتہائی نقصان دہ۔ لہٰذا میری خواہش اور کوشش ہوگی کہ آپ سب کے تعاون کے ساتھ ہم کوئی نیشنل کنسنسس بلڈ کریں، ہم ایک دوسرے کی ہم ایک دوسرے کا احساس کریں، ہم یہ نیشنل کنسنسس پیدا کریں، دوسرے کی بات کو برداشت کریں، ایک دوسرے کی بات سننے کا حوصلہ رکھیں اور ذاتی تنقید کے بجائے وہ کام کریں جس میں پاکستان کا مفاد ہے۔ میری یہ بھی خواہش ہوگی کہ ہم ملک کو درپیش مسائل پر سیاست کرنے کے بجائے مفاہمت اور مشترکہ حکمت عملی کے ساتھ ان مسائل کو حل کریں۔ حکومت اور اپوزیشن گاڑی کے دو پہیے ہیں، ان دونوں کو ساتھ بٹھانا اور ساتھ چلانا اور مشاور کرنا میری ذمہ داری ہوگی، جس میں میں احسن طریقے سے سر انجام دینے کی پوری کوشش کروں گا انشاءاللہ۔ ایک فعال پریس کے بغیر ایوان نامکمل ہے۔ پارلیمنٹری رپورٹرز ایسوسی ایشن کا بھرپور تعاون مشتاق ہوں اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ یہ ایوان آپ کے حقائق کا محافظ ہوگا۔ آج تمام پاکستانیوں کی نگاہیں اس معزز ایوان اور سب پر ہیں۔ یہ فیصلہ اب ہمیں کرنا ہے کہ ہم ذاتی پسند ناپسند میں الجھتے رہیں یا قوم کے اہم وابستہ امیدوں پہ پورا اترنے کی کوشش کریں۔ مجھے آپ میں سے ایک ایک معزز رکن کی صلاحیتوں کا پورا بھروسہ ہے اور میری دعا ہے کہ ہم سب مل کے وطن عظیم کو عظیم تر بنائیں۔ ہمیں سیاسی وابستگیوں سے بڑھ کر مل کر پاکستان کے لیے کام کرنا پڑے گا۔ ہمارا مستقبل، ہمارے بچوں کا مستقبل پاکستان سے جڑا ہوا ہے۔ ہمیں قربانی دینی پڑے گی اپنے روشن مستقبل کے لیے، کیونکہ پاکستان ہے تو ہم ہیں، پاکستان ترقی کرے گا تو ہم ترقی کریں گے۔ میری پوری کوشش ہوگی کہ میں حکومت اپوزیشن میں تفریق نہ کروں، انشاءاللہ پوری کوشش ہوگی۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو ذمہ داری دے، اور ایک بات یاد رکھیے گا، میری طرف سے انشاءاللہ آپ میں سے کسی کی عزت میں کمی نہیں آئے گی۔ شکریہ جی عامر ڈوگر صاحب۔ نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم۔